अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यमीन उद्दीन अहमद हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे कंफर्ट जोन के ऊपर, ठीक है ना। एक होता है कंफर्ट जोन, एक होता है डिसकंफर्ट जोन। मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन एक ऐसी चीज़ जो हमारी कामयाबी और नाकामी के दरमियान एक बहुत बड़ा फ़र्क साबित होती है। तो होता क्या है कि हम लोग एक रूटीन पे जब ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं ना, तो हम एक क्या कहना चाहिए, एक उस रूटीन के हम आदी हो जाते हैं और वो हमारे लिए कंफर्ट जोन एक डेवलप हो जाता है हमारा ना। मतलब ठीक है यार, चीज़ें चल रही हैं, काम हो रहा है और मामला आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारे जहन में ये भी ख्याल आ रहा होता है कि यार कुछ ज़िंदगी में जो है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी भी करना है, हम कामयाबी भी चाहते हैं और कामयाबी के लिए बहुत सारे लोगों से इंस्पायर्ड भी हो रहे होते हैं, हम लोगों के बारे में पढ़ भी रहे होते हैं, चाहे वो दुनियावी कामयाबी हो चाहे वो उखरवी कामयाबी हो। मैंने अपने करियर में पिछले 29 इयर्स में, और पर्टिकुलरली जब मैं पिछले 20 सालों में ट्रेनिंग, कंसल्टिंग और कोचिंग के शोबे में आया, तो 40 से 50 हज़ार लोगों से मैं बिल मुशाफा अपने सेशंस के अंदर मेरा इंटरेक्शन हो चुका है। तो मैंने किसी भी जी शऊरी इंसान को पहले तो ये नहीं देखा कि कोई आदमी अपनी शऊरी हालत में चाहता हो कि मैं नाकाम हो जाऊं। तो कामयाब हम सब होना चाहते हैं, और कामयाबी यानी कि फाइनेंशियली भी चाहते हैं, हम सोशली भी कामयाब होना चाहते हैं, अपनी फैमिली लाइफ में भी कामयाब होना चाहते हैं। अगर कोई अपने किसी प्रोफेशन में है, मुलाजमत में है, तो वो उसमें कामयाब होना चाहता है। लेकिन कामयाब होने के लिए जो बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए होते हैं ना लाइफ में, उन इंग्रेडिएंट्स में से बहुत सारी चीज़ों को लोग मिस कर रहे होते हैं और वो उसके ऊपर काम नहीं कर रहे होते। तो मैंने जितने भी दुनिया के या आखिरत के कामयाब लोगों के बारे में पढ़ा, या मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसे जितने भी लोगों से मिला हूँ कि जो अपने अपने शोबे ज़िंदगी में कामयाबी की मंजिलों पर पहुँचे हैं, चाहे वो कारोबारी अफराद हों, चाहे वो प्रोफेशनल्स हों, चाहे वो कामयाब पेरेंट्स हों, चाहे वो कामयाब स्पाउसेस हों, चाहे वो कामयाब जो है ना स्टूडेंट्स हों, जिस भी लेवल के ऊपर हों, जिस भी शोबे के अंदर हों, उन सब लोगों के अंदर एक चीज़ मैंने ये देखी कि वो अपने कंफर्ट जोन के नशे के आदी नहीं होते। कंफर्ट जोन एक नशा है, और जिसको नशा लग जाए उसकी ज़िंदगी जो है ना वो खोटी हो जाती है, उसकी कामयाबी की मंजिल खोटी हो जाती है। क्योंकि नशा हो जाता है ना आपको आराम कोशी का, और जनाब अली रिलैक्स करो, ठंड प्रोग्राम चल रहा है, तो ये नशा बड़ा खतरनाक नशा है। तो मैंने ये देखा कि यार ये सब लोग जो है ना वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर आते हैं। यानी कि अब वो अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा एक लर्निंग जोन होता है, ग्रोथ जोन होता है, लेकिन आप लर्निंग जोन में आए, आप ग्रोथ की तरफ जाएं, ये आपको अपना जो मौजूदा कंफर्ट जोन है इससे छोड़कर बाहर निकलना पड़ेगा, उसके बगैर ये नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पे जो है वो मैं चाहता हूं कि मैं आखिरत में कामयाब हो जाऊं। अब आखिरत में कामयाब होने के लिए मेरा अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत होना चाहिए, और अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत होने के लिए मुझे बहुत सी जगहों पे अपना कंफर्ट जोन छोड़ना पड़ेगा, है ना। मुझे फजर की नमाज के लिए सुबह अपने बिस्तर का, लिहाफ का, गद्दे का कंफर्ट जोन छोड़कर उठना पड़ेगा, वजू करना पड़ेगा और मुझे नमाज अदा करनी पड़ेगी। मुझे जो है वो अगर मैं अपने करियर में, प्रोफेशन में कामयाबी चाहता हूं, तो उसके लिए मुझे अपने रूटीन पे जिस जगह मैं पहुंच गया हूं, नॉर्मल अपनी जो है वो रूटीन के अंदर, और कुछ अपनी रूटीन एजुकेशन या डिग्री हासिल करके, तो ये काफ़ी नहीं होगा। अब मैं आगे अगर जाना चाहता हूं तो मुझे अपने आप को अप स्किल करना पड़ेगा, मुझे नई चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, टेक्नोलॉजीज के ऊपर काम करना पड़ेगा, या मेरे शोबे के अंदर जो जो तब्दीलियां आ रही हैं मुझे उन तब्दीलियों को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और ये सारी चीज़ें सीखने के लिए, इनको इख्तियार करने के लिए, इनमें से पिक एंड चूज करने के लिए मुझे अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा। एक तालिब इल्म, एक स्टूडेंट है, वो अपने तालिब इल्म की हैसियत से अपने जो है ना वो पढ़ाई के करियर में आगे जाना चाहता है, वो तरक्की करना चाहता है, वो अपना चाहता है कि पोजीशन फॉर एग्जाम्पल वो ले, तो वो ऐसा नहीं हो सकता कि वो चिल कर रहा हो और बिस्तर पर लेटा हुआ हो और मजे कर रहा हो और वो कामयाबी की मंजिलों पे पहुंच जाए। भाई उसको कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा, उसको अपनी नींद कुर्बान करनी पड़ेगी, उसको किताबें खोलनी पड़ेंगी, उसको नोट्स लिखने पड़ेंगे, उसको असातिज़ा के पास जाना पड़ेगा,
اس کو سوال پوچھنے پڑیں گے, سوال سولو کرنے پڑیں گے, اور جو سبجیکٹ جو چیزیں مشکل لگتی ہیں اس پہ زیادہ کام کرنا پڑے گا. آپ اپنی فیملی لائف میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, آپ اپنے پیرنٹنگ کے رول میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, آپ اپنے والدین کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کو اپنے کمفرٹ زون سے, روٹین سے باہر نکل کے وہ چیزیں بھی سیکھنی پڑیں گی, اپنے کردار کے اندر وہ صفات پیدا کرنی پڑیں گی, آپ کو وہ ٹریڈز اڈاپٹ کرنے پڑیں گے کہ جو بحیثیت پیرنٹ کے, اسپاؤس کے, بیٹا یا بیٹی ہونے کے آپ کو ان پرٹیکولر لائف کے ایریاز میں کامیابی کی طرف لے کر جائیں. آپ مالی طور پہ یا معاشی طور پہ مستحکم ہونا چاہتے ہیں, ہر کوئی چاہتا ہے, اور آج کل کے جو حالات ہیں, انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, اس کے اندر جو نا اپرچونٹیز کم ہیں, دنیا بھر میں ٹف حالات ہیں, تو آپ سے میں لوگوں سے کیا پوچھتا ہوں, کل بھی میں ایک جگہ پر تھا تو میں ایک سیشن میں یہ میں نے کسی سے پوچھا, میں نے کہا بھائی آپ اس جگہ پہ جاب کرتے ہیں, تو وہ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ ترقی نہیں ہو رہی یا پروموشن نہیں ہو رہی. میں نے کہا یار یہ بتائیں کہ آپ جس کمپنی میں کام کرتے ہیں آپ وہاں پہ کیا ویلیو ایڈ کرتے ہیں, کیا آپ جو ویلیو ایڈ کرتے ہیں وہ ویلیو ایڈ کرنے والے اور بہت سارے لوگ موجود ہیں, یعنی کہ ایک آرڈنری ویلیو آپ ایڈ کر رہے ہیں تو پھر تو آپ بڑی جلدی ریپلیس ہو جائیں گے, یا آپ کے پاس کوئی ایڈیشنل آپ کے پاس اسکلز ہیں, کوئی کوالٹیز ہیں جس کے نتیجے میں آپ کے ادارے میں, آپ کے کام میں, یا آپ کاروبار کرتے ہیں اس میں کوئی ایسی ویلیو ایڈ ہو رہی ہو جو ہر کوئی نہیں کر رہا, تو اس کے لیے تو آپ کو کمفرٹ زون سے بھائی باہر آنا پڑے گا. اس کے بغیر تو یہ کام نہیں ہوگا کہ یار میں آرام سے چل جاؤں, اس لیے کہ the world has become extremely competitive. ٹھیک ہے نا, بحث بات ہے کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ ویسے ہی اکانومی ویک ہے, کام کرنے والے لوگ بہت زیادہ ہیں, تو جو شخص محنت کرے گا, جو شخص کمفرٹ زون سے باہر آئے گا, تو وہ شخص سے کامیابی کے امکانات بڑھ جائیں گے. لیکن آپ خود دیکھیں کہ ہم اپنے پورے سال میں کتنی دفعہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں, باہر بیٹھ کے, آٹو میں بیٹھ کے کھانے نکل جاتے ہیں, فیملی کے ساتھ نکل جاتے ہیں, اور کتنی دفعہ کتنا میں انویسٹمنٹ کرتا ہوں کتابوں کو پڑھنے کے اوپر, کورسز کے کرنے کے اوپر, کسی مینٹور کے پاس جانے کے اوپر, سوال پوچھنے کے اوپر, یہ میں کتنا کرتا ہوں. تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بھائی اپنی زندگی کی گاڑی جو ہے وہ کہاں جا رہی ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے, خلاصہ گفتگو یہ ہے کہ اگر آپ اپنے موجودہ, اگر آپ کسی کمفرٹ زون کا شکار ہیں اور آپ اس سے نہیں اپنے آپ کو نکالیں گے, آپ اپنے آپ کو کمفرٹ زون سے نکالنے کی جو مشقت ہے اس میں نہیں ڈالیں گے, تو آگے آنے والے دنوں میں, ماہ و سال میں آپ کو بہت تکلیف دہ ڈسکمفرٹ زون کا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو دو میں سے کوئی ایک مشقت تو اٹھانی ہی ہے. یا تو آج میں کمفرٹ زون سے باہر نکل کے جینے کی مشقت اٹھا لوں, یا کل آنے والے کل میں پچھتاووں کی, اے کاش میں نے یہ کیا ہوتا ہے, افسوس اور آہوں اور سسکیوں کی مشقت اور اس کا بوجھ جو ہے نا وہ میں اٹھا لوں. یہ فیصلہ آپ نے, میں نے, ہر شخص نے زندگی میں خود کرنا ہے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے حق میں ظالم نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے دنیا کے اندر بے شمار مواقع رکھے ہیں, اور مواقعوں کو سے فائدہ اٹھانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے اندر بے شمار صلاحیتیں رکھی ہیں. لیکن ان صلاحیتوں کو نکھارنے اور ان صلاحیتوں سے کام لینے کے لیے بستر پہ پڑے پڑے بے مقصد موبائل پہ اسکرولنگ کرنے سے, بے مقصد جو ہے نا وہ چیٹنگ کرنے سے, بے مقصد جو ہے نا وہ ویڈیوز دیکھنے سے, ڈرامے دیکھنے سے, میوزک سننے سے کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہونے والا. آپ کو اپنی زندگی کی معنی خیز بامقصد ترجیحات طے کرنی پڑیں گی, اور اس کے لیے, اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے you need to come out of your comfort zone. چاہے وہ سیکھنے کی طرف آپ جائیں, گروتھ کی طرف جائیں, فائنینشیل اسٹیبلٹی کی طرف جائیں, اس کے بغیر آپ کسی بھی زندگی کے ایریا میں کامیاب نہیں ہو سکتے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر غور و فکر کریں گے اور اپنے آپ کو زندگی میں آگے بڑھانے کی جد و جہد میں محنت کریں گے, اپنے لیے, اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اگلی کسی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.